औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, आज हम चौथी जमात की कश्मीरी किताब से एक सबक पढ़ने जा रहे हैं। आज का हमारा सबक है अवुल सवुल। तो बच्चों, आज पढ़ो इसी अवुल सवुल सबक। अवुल सवुल क्या गो? अवुल सवुल गो ये खेन चेन इत पठन कि यथ न कह हद आसे वारिया मिकदारस मज वारिया चीज़ खेन अच्छ वनान अवुल सवुल खेन। तो यह अजुक सबक सुन। तो आज पको अम सबकस मज क्या लिखुत अत अल्फाज लिखित खेन। खेन गो खुराक। मुतवज़िन मुतवज़िन क्या सह गो मुनासिब मिकदारस मज खेन। मुनासिब मिकदारस मज। खज खज क्या गो चारवायन हुंद गजा युस तिल गोगलस बनान छ। बाछ बाछ गो पान सान कुलिन हंस हश लंज। बेतरतीब बेतरतीब गो यथ न कह तरतीब आस तरतीब वरई। तूर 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 क्या गो सर्दी। तो अम ओकन गसो पढ़ो इस सबक अजु क्या यह क्लास रूमस मज कथ कर मास्टर जी तो बे अदनान। क्या वन मास्टर जी वन गथ लिखित योर किन मास्टर जी पे फिर जि त्रित। अमुक मतलब गो यह मास्टर जी वन अमस। मास्टर जी क्या प्रसान अमस अदनान चु कुन सा ओसुख रात स्कूल आमुत। अदनान जवाब दिवान सर मे ओस न सेहत ठीक। मास्टर जी खबर क्या अवुल सवुल आसत खेमुत। अदनान सर बह ओसुस ओत्र मलस गोमुत। तौर यथ कोरनम नरन जंगन दूध तूर ते मे सर आसम खसान। मास्टर जी तत क्या खेव तत मा खेवत अवुल सवुल। अदनान मे हज कह दोस सत यह तिमो खेव ति खेव मे ति बत आइसक्रीम पकोड़ तो चेर। मास्टर जी यह क्या सा गो अवुल सवुल। सोचनाय हद खुत ज्यादा तो बेतरतीब पट खेन वारिया मिकदारस मज अके साथ वारिया चीज़ खेन सत इंसान बीमार पेवान। चारवाय ति अवुल सवुल खेवान इंसानन मा पज चारवायन हंद पट खेन। रूही वह ब्याक बची रूही यह करान कथ मास्टर जीस कुन जनाब चारवाय क्या अवुल सवुल खेन सत बीमार पेवान। मास्टर जी अमस जवाब दिवान मास्टर जी चारवाय ति कुन सात बीमार गसान वह गो तिमन म्याद वारिया दोर आसान युस अके साथ वारिया खेन श्रपरावान छ। चारवाय और योर थप दिवान दोहस खेवान रोजान तो सोरे खेवान यह बुथ पेयक घास कोम खज पन बाश तो बाजरक हेन मसाल ताकती फीड बेत्र। रूही सर इंसानस गना मुतवज़िन गजा आसन दपान मुतवज़िन गजा सत सेहत ठीक रोजान। मास्टर जी वन तो पोज गजा गस मुतवज़िन आसन साफ आसन बान गसन साफ आसन खेन वोल गस अथ तो दंद हमेश साफ थावन। अमा पोज अवुल सवुल गो न मुतवज़िन गजा अवुल सवुल साफ आसान। मलन तो वर्सन मज अक्सर खेन चीज़ नासाफ आसान तिथ वारिया चीज़ खेन मा गो मुतवज़िन गजा। अदनान सर तेल क्या गो मुतवज़िन गजा। मास्टर जी मुनासिब मकदारस मज अके साथ कह साफ तो शुच चीज़ खेन मसलन सुबह जन खे कह चोच हन चाय प्याल हन चोच सत माछ रस हना तो सत सिवित ठूल हना अम सत रोज तस सेहत ठीक। अदनान सर मे अदनान वन सर मे रूद न फिक्र
زِ بہٕ کیٛازِ اوسُس بٮ۪مار پیوٚمُت روٗدُس فِکرِ بہٕ روٗدُس تٔمِس کیٛازِ بہٕ بوٗز ماسٹر جی یَس نِش کیٛاہ پَزِ کھیوٚن تہٕ یہِ پَرو أسۍ اَکہِ ساتہٕ بیٚیہِ کلاس روٗمَس منٛز کیٛاہ چھِ وَنان ماسٹر جی عدنان ژٕ کونہٕ سا اوسُکھ راتھ سکوٗل آمُت عدنان سَر مےٚ اوس نہٕ صحت ٹھیٖک ماسٹر جی خبر کیٛاہ اوٚل سوٚوُل آسٮ۪تھ کھیوٚمُت عدنان سَر بہٕ اوسُس اوترٕ مٲلَس گوٚمُت تور یِتھ کوٚرنَم نَرٮ۪ن زنٛگَن دود توٗرۍ تہِ مےٚ سَر آسَم کھسان ماسٹر جی تَتہِ ما کھیوٚوُت اوٚل سوٚوُل عدنان مےٚ حظ ٲسۍ کینٛہہ دوس سۭتۍ تِمو کھیوٚو مےٚ تہِ بَتہٕ آیِس کرٛیٖم پکوڑٕ تہٕ ژیرٕ ماسٹر جی یِہوٚے کیٛاہ سا گوٚو اوٚل سوٚوُل ژوچنَے حدٕ کھۄتہٕ زیادٕ تہٕ بے ترتیٖب پٲٹھۍ کھیوٚن واریاہ مقدارَس منٛز اَکے ساتہٕ واریاہ چیٖز کھٮ۪نہٕ سۭتۍ چھُ اِنسان بٮ۪مار پٮ۪وان چاروٲے تہِ چھِ اوٚل سوٚوُل کھٮ۪وان اِنسانَن ما پَزِ چاروایَن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ کھیوٚن روٗحی ماسٹر جی یَس کُن جناب چاروٲے کیٛازِ چھِنہٕ اوٚل سوٚوُل کھٮ۪نہٕ سۭتۍ بٮ۪مار پٮ۪وان ماسٹر جی چاروٲے تہِ چھِ کُنہِ ساتہٕ بٮ۪مار گژھان وۄنۍ گوٚو تِمَن چھِ میادٕ واریاہ دوٚر آسان یُس اَکے ساتہٕ واریاہ کھٮ۪ن شرٛوپراوان چھُ چاروٲے چھِ اورٕ یورٕ تھپہٕ دِوان دۄہَس کھٮ۪وان روزان تہِ سورُے چھِ کھٮ۪وان یہِ بُتھ پیٚیَکھ گاسہٕ کوٚم کھٔج پَن باچھ تہٕ بازرٕکۍ کھٮ۪نہٕ مِثالے طاقتی فیٖڈ بیترِ روٗحی سَر اِنسانَس گژھِ نہ مُتوازن غذا آسُن دَپان مُتوازن غذا سۭتۍ چھُ صحت ٹھیٖک روزان ماسٹر جی تہِ چھُ پوٚز غذا گژھِ مُتوازن آسُن صاف آسُن بانہٕ گژھن صاف آسٕنۍ کھٮ۪نہٕ وول گژھِ اَتھٕ تہٕ دَنٛد ہمیشہٕ صاف تھاوُن اما پوٚز اوٚل سوٚوُل گوٚو نہٕ مُتوازن غذا اوٚل سوٚوُل چھُنہٕ صاف آسان مٲلَن تہٕ وَرسَن منٛز چھِ اکثر کھٮ۪ن چیٖز ناصاف آسان یِتھ واریاہ چیٖز کھٮ۪ن ما گوٚو مُتوازن غذا عدنان سَر تیٚلہِ کیٛاہ گوٚو مُتوازن غذا ماسٹر جی مُنٲسِب مقدارَس منٛز اَکے ساتہٕ کینٛہہ صاف تہٕ شوٚژ چیٖز کھٮ۪نۍ مثلاً صُبحٲے زَن کھیٚیہِ کانٛہہ ژۄچہِ ہَن چاے پیالہٕ ہَن ژۄچہِ سۭتۍ ماچھ رَس ہنا تہِ سۭتۍ سِوِتھ ٹھوٗل ہنا اَمہِ سۭتۍ روزِ تَس صحت ٹھیٖک عدنان سَر مےٚ تہِ روٗد نہٕ فِکرِ زِ بہٕ کیٛازِ اوسُس بٮ۪مار پیوٚمُت تہٕ بَچو یہِ اوس أزیُک سبق اِنشاء اللہ پگاہ یِمَن سوال ہٮ۪تھ تہٕ شُکریہ